बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाकी खबर न्यूज़ अपडेट के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। शुमाली वज़ीरिस्तान पाक अफगान बॉर्डर से दरअंदाजी की कोशिश करने वाले 30 भारतीय स्पॉन्सर्ड खारिज हलाक। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक 1 और 2 जुलाई के दरमियानी रात भारतीय स्पॉन्सर्ड खारिज की नकल हरकत का पता चला, जिसके बाद फोर्सेस ने मौसर कार्रवाई की। ISPR का बताना है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके हसन खेल से पाक अफगान बॉर्डर के जरिए फितनाल खारिज के दहशत गर्दों की दरअंदाजी की कोशिश को नाकाम बनाया। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस के मौसर कार्रवाई में 30 भारतीय स्पॉन्सर खारिज मारे गए, जबकि इनके कब्जा से असला और गोला बारूद भी बरामद किया गया। ISPR का कहना है कि अफगान हुकूमत अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोकने के मौसर इकदाम करे। सिक्योरिटी फोर्सेस सरहदों के दिफा और भारत स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़म है। दुनिया में 5 जंगे रुकवाई, अमन के नोबल इनाम का बेहतरीन उम्मीदवार मैं हूं ट्रंप। सदर ट्रंप ने दावा किया है कि उन्होंने 5 बैनुल अक़वामी जंगे रुकवा कर दुनिया में अमन कायम करने में कलीदी किरदार अदा किया और इसी बुनियाद पर उन्होंने कहा है कि मैं नोबल अमन इनाम के लिए बेहतरीन उम्मीदवार हूं। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान मुमकिन एटमी तसादुम को मैंने रुकवाया है। कांगो और रवांडा के दरमियान गुज़िश्ता 30 साल से खाना जंगी जारी थी, जिसमें 60 लाख अफराद हलाक हुए। हमने इसे खत्म कराया, जबकि कोसोवो और सर्बिया के माबैन जारी कशीदगी को भी रुकवाया। इनका कहना था कि समझ में नहीं आता कि एक स्कूल के प्रोफेसर को अमन का नोबल इनाम क्यों दिया जाता है, जिसे कोई जानता भी नहीं है। खिताब के दौरान सदर ट्रंप ने अमरीकी किसानों के मसाइल का जिक्र करते हुए कहा है कि वो इन किसानों की मदद करना चाहते हैं जो अपने फार्मों पर मौसमी माइग्रेंट मजदूरों पर इन्हिसार करते हैं। उन्होंने इंदिया दिया कि अगर किसान इन मजदूरों की जमानत दे तो इन्हें मुल्क में रहने दिया जाएगा। सदर ट्रंप ने कहा है कि इनकी हुकूमत ने अमरीकी तारीख का सबसे बड़ा डिपोर्टेशन प्लान शुरू किया है, जिसके तहत लाखों गैर कानूनी तारकीन वतन को तलाश करके मुल्क बदल किया जाएगा। इन्होंने मजीद कहा कि अगर मैं लॉस एंजल्स में नेशनल गार्ड्स ना भेजता तो वहां सब कुछ राख का ढेर बन जाता। रूस अफगानिस्तान की तालिबान हुकूमत को बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम करने वाला पहला मुल्क बन गया। रूसी खबर रसाई एजेंसी रिया नोवोस्टी के मुताबिक ये ऐलान रूसी सदर के अफगानिस्तान के लिए खसूसी नुमाइंदे ज़मीर काबलूफ ने किया। रूसी वज़ारत ख़ारजा ने एक बयान में कहा है कि हम समझते हैं इस्लामी इमारत अफगानिस्तान की हुकूमत को बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम करने का इक़दाम दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में तामीरी दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद तक़वियत देगा। रूसी वज़ारत ख़ारजा के बयान में इस अज़म का भी इज़हार किया गया कि अफगानिस्तान के साथ सिक्योरिटी इंसदाद, दहशतगर्दी और मंशियात के खिलाफ जंग में ताउन, मदद और हमायत जारी रखेंगे। बयान में मज़ीद कहा गया है कि दोनों ममालिक के दरमियान तजारत और मुआशरत के शोबों समेत खास तौर पर तवानाई, ट्रांसपोर्ट, ज़राअत और इंफ्रास्ट्रक्चर में भी बड़े मौके मौजूद हैं। अफगान वज़ारत ख़ारजा ने भी तस्दीक की है कि रूसी सफ़ीर दमतरी ज़ेरनोव ने तालिबान के वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मत्की से मुलाकात की और इन्हें इस फैसले से आगाह किया। इस तरह रूस दुनिया का पहला मुल्क बन गया है जिसने तालिबान की हुकूमत को बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम किया है। महमूद अचकज़ई ने वज़ीर आज़म को कौमी हुकूमत के क़याम के लिए मुज़ाकरात की पेशकश कर दी। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए महमूद अचकज़ई ने कहा है कि कौमी हुकूमत बनाने के मामले के सिवा इस हुकूमत से मुज़ाकरात नहीं हो सकते। ये एक दूसरे को गालियाँ देने का नहीं, इस वक्त मुत्तहिद होने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा है कि हमारी बातों को अहमियत नहीं दी गई, अब ये हुकूमत आइन की धज्जियाँ बिखेर रही है, जबकि इलेक्शन कमीशन ने जानबदारी से काम लिया। सुप्रीम कोर्ट ने तहरीक इंसाफ से इंतखाबी निशान छीना, ये हुकूमत बंदूक की नोक पर आई है। महमूद अचकज़ई का कहना था कि शहबाज शरीफ मेरे दोस्त हैं और मेरी सख्त बातों पर नाराज हो जाते हैं। लोगों को पैसों और बंदूक के जोर पर काबू करके हुकूमत बनाई गई। उन्होंने मजीद कहा है कि स्पीकर कौमी असम्बली जानबदार है, पार्लियामेंट के अंदर से लोगों को गिरफ्तार किया गया। स्पीकर कहते हैं कि जासूस इदारों को हर किसी की कॉल टैप करने का हक हासिल है। मौजूदा हालात में चुप बैठना मुजरिमाना गफलत है। सोहावा में नौजवानों की जानिब से अपनी मददाब के तहत शजरकारी मुहिम का आगाज़ कर दिया गया। शजरकारी मुहिम का आगाज़ GT रोड पर मौजूद ग्रीन बेल्ट से किया गया। इफ्ताही तकरीब में नौजवानों समेत समाजी और तालीम से वाबस्ता शख्सियात की शिरकत, जबकि इंतज़ामिया के आला अफसरान को भी दावत दी गई, लेकिन उन्होंने शिरकत करना गवारा न किया। इस हवाले से जानते हैं सोहावा में मौजूद हमारे नुमाइंदा वहीद मलिक से। जी वहीद मलिक, बताइएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ सोहावा GT रोड पे, जहाँ सोहावा के नौजवानों की एक तंजीम
گرین ٹیم کی جانب سے پودے لگانے کی مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے، اور اس جو گرین بیلٹ ہے وہاں پہ پودے لگائے جا رہے ہیں۔ اس وقت میرے ساتھ ایک نوجوان اسی ٹیم سے موجود ہیں، ان سے میں جاننا چاہوں گا، مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو آپ کی گرین ٹیم کی کاوش ہے یہ کس طرح سے شروع ہوئی اور کیسے آپ کے جو اس ٹیم کا اس طرف رجحان ہوا کہ گرمی جو کم کرنی ہے تو پودے لگانے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جہاں تک آپ نے بات کی ہے نا گرمی کی، تو ہمارا جو اس دفعہ جو لسٹ آئی ہے اس میں ڈسٹرکٹ جہلم جو ہے وہ 5ویں نمبر پہ گرم تین شہر تھا ہمارا، اور اس کو ہم نے دے کے ضلع جہلم کو کہ یہ ہماری ذمہ داری ہے، یہ ہماری نسلوں کی بقا ہے، یہ ہمارا بچوں کا مستقبل ہے، اس لیے ہم نے اس پہ جناب اپنے دوستوں سے مشاورت کی، اور اس میں سب سے ہمارے ساتھ جو بڑا حصہ ہے وہ ہمارے ساتھ اوورسیز پاکستانیوں کا ہے۔ میں ان کا بہت شکر گزار کرتا ہوں کہ وہ ہمیشہ اس ملک کے لیے سوچتے ہیں، باہر بیٹھ کے وہ اپنے ملک کے بارے میں سوچتے ہیں، اور انشاءاللہ ہم اس کو پایا تکمیل تک پہنچائیں گے، اس کو ہمارا دائرہ کار وسیع ہوتا جائے گا ساتھ ساتھ انشاءاللہ تعالی۔ جیسا کہ انہوں نے بتایا کہ کلائمیٹ جو چینج ہو رہا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ درخت لگائے جائیں، اور ہر شخص جو اپنی مدد آپ کے تحت کم از کم ایک درخت لگائے تاکہ پاکستان میں جو گرمی عروج پہ پہنچ رہی ہے اس کو کچھ حد تک کم کیا جا سکے۔ جی، جہلم چیمبر آف کامرس کی نئی بلڈنگ کا افتتاح کر دیا گیا۔ جہلم چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کی نئی بلڈنگ کا افتتاح صدر حاجی زاہد حسین بٹ اور سابق صدر چودھری عمر مشتاق برگٹ نے ایک پروقار تقریب میں کیا، جس میں چیمبر کے عہدیداران اور تاجر برادری کے علاوہ شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب کا مزید احوال جانتے ہیں وحید ملک کی اس رپورٹ میں۔ جہلم چیمبر آف کامرس کی نئی بلڈنگ کا افتتاح کر دیا گیا۔ جہلم چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کی نئی بلڈنگ کا افتتاح صدر حاجی زاہد حسین بٹ اور سابق صدر چودھری عمر مشتاق برگڑ نے ایک پروقار تقریب میں کیا، جس میں چیمبر کے عہدیداران اور تاجر برادری کے علاوہ شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ صرف 4 ماہ کی ریکارڈ مدت میں مکمل ہونے والی اس عمارت کو کاروباری حلقوں کی جانب سے خوب سراہا گیا۔ تقریب کے دوران 3 خوش نصیبوں کو موٹر سائیکل اور 2 افراد کو عمرہ کے ٹکٹس دیے گئے۔ حاجی زاہد حسین بٹ صدر جہلم چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری نے کہا کہ یہ کامیابی پوری ٹیم کی محنت کا نتیجہ ہے۔ میں اپنے ساتھی عہدیداران، ایگزیکٹو ممبران اور تمام تاجروں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے بھرپور ساتھ دیا۔ ان کو کہیں جو مسئلہ ہے تو مجھ سے ملے، میرے سینئر صاحب ریاض بھائی سے ملے، ثانی سے ملے۔ اس موقع پر مختلف کاروباری و سماجی شخصیات نے صدر چیمبر حاجی زاہد حسین بٹ اور ان کی ٹیم کو شاندار کارکردگی پر مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ یہ چیمبر کی تاریخ میں ایک سنہرا باب ہے۔ تقریب کے اختتام پر چیمبر بلڈنگ کی جلد اور معیاری تعمیر پر کنٹریکٹر چودھری عباس اور فیصل بٹ کو نقد انعام سے بھی نوازا گیا۔ اس موقع پر جہلم چیمبر آف کامرس کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا بھی کرائی گئی۔ جہلم چیمبر کی نئی بلڈنگ کا یہ سنگ میل تاجر برادری کی مضبوطی اور ترقی کا آغاز ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ وحید ملک، پکی خبر، جہلم۔ ملک بھر میں مونسون کا نیا اسپیل داخل، 10 جولائی تک بارشوں کا امکان۔ ملک بھر میں مونسون کے نئے اسپیل کا آغاز ہو گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے 10 جولائی تک وقفے سے تیز بارشوں کی پیشن گوئی کر دی۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بادل خوب برسے، جبکہ ندی نالوں میں طوفانی اور لینڈ سلائڈنگ کے خدشے کے پیش نظر NDMA نے ہائی الرٹ جاری کر دیا۔ خیبر پختونخوا کے علاقے چراغ میں سب سے زیادہ 98 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی، جبکہ پنجاب کے فیصل آباد میں 33 ملی میٹر اور چکوال میں 28 ملی میٹر بارش ہوئی۔ کرک میں موسلادھار بارش کے بعد برساتی نالوں میں طغیانی آ گئی، جس کے باعث سے ایک 12 سالہ لڑکا نالے میں بہہ کر جاں بحق ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق موجودہ مونسون سسٹم 10 جولائی تک ملک کے مختلف حصوں میں بارش برساتا رہے گا۔ اسلام آباد میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے، جبکہ کراچی میں آئندہ 2 روز ہلکی بارش ہوگی۔ 8 جولائی سے بارشوں کا ایک اور سلسلہ شروع ہونے کا امکان ہے۔ خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن، صرف اور صرف پکی خبر پر۔
भारतीय हुकूमत ने BCCI को दौरा बांग्लादेश मुलतवी करने का कह दिया। भारतीय मीडिया के मुताबिक दोनों मुल्कों के दरमियान सियासी तनाव की वजह से मोदी सरकार ने दौरा मुलतवी करने का कहा। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने भारतीय टीम के खिलाफ सीरीज के मीडिया राइट्स की फरोख्त भी रोक दी है। भारतीय मीडिया ने दावा किया है कि भारतीय ब्रॉडकास्टर को बता दिया गया है कि सीरीज अब नहीं होंगी। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के एहलकार के मुताबिक अभी तक सीरीज की तारीखें फिक्स नहीं की गई। BCCI ने बताया है कि अगस्त में दौरा करना मुश्किल है। भारतीय मीडिया के मुताबिक दौरा मुलतवी होने के हवाले से ऐलान जल्द किया जाएगा। वाजिया रहे कि भारतीय टीम ने 3 वनडे और 3 T20 मैचेस की सीरीज के लिए अगस्त में बांग्लादेश का दौरा करना था। सीरीज 17 अगस्त से 31 अगस्त तक शेड्यूल थी। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए पक्की खबर। खबर चाहे नेशनल हो या इंटरनेशनल, सियासत के ऐवानों से खेल के मैदानों तक, हम रखते हैं हर खबर पर पक्की नजर और रखते हैं आपको बाखबर 24 घंटे 7 दिन सिर्फ और सिर्फ पक्की खबर पर।